भला रूह को दुनिया की चीज़ें कैसे अच्छी लगेंगी कि वो तो अल्लाह के दरबार से होकर आई है। ज़मीन के पीछे लड़ने वालों को याद रहे कि हमारे जिद्द अमजद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पूरी ज़मीन के मिल जाने पर भी उदास थे। जद्दोजहद और कोशिश का मकसद सिर्फ जन्नत होनी चाहिए। माना कि नफ्स बहुत ताकतवर है, लेकिन अगर आपने इसको काबू ना किया तो ये और ताकतवर हो जाएगा। फिर पहले ये अपनी ताकत इस्तेमाल करेगा और आपको इज्जत के मकाम से नीचे गिरा देगा, और फिर एक दिन पूरी ताकत से ये आपको दोज़ख की झुलसा देने वाली गहराइयों में फेंक देगा। कभी कभी खुशियाँ बारिश और दिल बर्तन बन जाते हैं। खुशियाँ खुल के बरसती हैं, लेकिन तंग मुंह वाले छोटे बर्तन इन भी ज़्यादा कतरे इकट्ठे नहीं कर पाते। उस सच्ची किताब का इल्म रखने वाले दुनिया के किसी भी इल्म से बहुत ज़्यादा आगे होते हैं। मशरिक़ और मग़रिब से आने वाली आवाज़ें तो हमें सुनाई दे रही हैं, लेकिन दिल क्या कह रहा है कभी गौर ही नहीं किया। तुम्हारा दिल अल्लाह की याद चाहता है। हर वो शख्स जिसे खूबसूरत मकामात देखने का शौक़ हो, उसे चाहिए कि नेक काम करता रहे, क्योंकि जन्नत बहुत खूबसूरत है। वो है जो हर उस चीज़ को छोड़ जाएगी जिसको तुमने दुनिया में पाया था, और उस ज़ात के पास चली जाएगी जो हमेशा से है और हमेशा रहेगी, जो तब भी थी जब कोई नहीं था, और जब भी होगी जब कोई नहीं होगा। जब बुराई दिल को भारी कर रही हो तो अल्लाह को याद करके चंद आंसुओं के कतरों से दिल को हल्का कर लेना। आपके अंदर एक बहुत ही खूबसूरत इंसान वो भी है जो तब बाहर निकलता है जब आप नेक लोगों के साथ होते हैं। अल्लाह का जिक्र करने वाले सच में जिंदा लोग होते हैं, तभी तो वो हकीकत में भरपूर जिंदगी जीते हैं। याद का नाम जिंदगी है और भूल जाने का नाम मौत है। हसद और घमंड जब इंसान के अंदर दाखिल होते हैं तो उसकी अक्ल और इंसाफ को बाहर कर देते हैं। ज़हनों की तंगी बड़े घरों में रहने से दूर नहीं होती, बल्कि आजिज़ी में रहने से दूर होती है। तुम्हारे अंदर को कोई नहीं जानता। लोग अपनी आदतों से पहचाने जाते हैं, क्योंकि आदतों से शख्सियत की तर्जुमानी होती है। अल्लाह की मोहब्बत में तरक्की करनी है तो कसरत से दुरूद पढ़ा करो। चिराग रात को ललकारता नहीं है, बस उसे थोड़ा सा रोशन कर देता है। दंदर में मोती ढूंढना इफलास के साथ हो तो भी नादानी है। जिस माशरे में गरीब इज्जत से रहता है वो माशरा इंसानी है। दुनिया से बेखबरी दीनी इल्म को नाकाबिल एतबार बना देती है। आदमी खुश नहीं है, ये तकलीफ की बात है। आदमी गमज़दा भी नहीं है, यह अज़ाब है। वो हैवानों का माशरा है जहाँ अमीर बड़े लोग कहलाएं और गरीब छोटे लोग। कमज़ोर वो है जो अपनी ताकत से बेखबर हैं, और ताकतवर वो है जो अपनी कमज़ोरी से वाकिफ़ है। मानो ना मानो, वो तेरा लब तेरे साथ है और तेरी कोई भी चीज़ उससे ओझल नहीं। आदमी को आदमी बनाना उतना ही मुश्किल है जितना कि गन्ने से गुड़, और आदमी ही आदमी को आदमी बनाया करता है। दर दर और हर दर का बनकर मत रहे, एक दर का बन। खालिक ने मखलूक पैदा किया और वही उसका रब है। मौत एक पुल है जो दोस्त को दोस्त तक पहुंचा देता है। जो अल्लाह का हुक्म अपनी ज़ात पर नाफिज कर गया वो कभी जलील और रुसवा नहीं होगा। आप अक्सर ये सुना करते हैं कि नमाज कायम करने का हुक्म है। नमाज कायम करने का मतलब ये है
کہ ایک نماز سے دوسری نماز تک آپ کوئی برائی اور بے حیائی کا کام نہ کریں تو آپ کی نماز قائم ہو گئی۔ جتنا خیر کی طرف بڑھو، شر کے رشتے ٹوٹتے جاتے ہیں۔ دنیا کا وقت اگر لمبا بھی ہو جائے تو بھی وہ چھوٹا ہے، اور اس کا مزہ اٹھانا کتنا ہی زیادہ کیوں نہ ہو تب بھی بہت کم ہے۔ چلنے کا سامان کرو، کیونکہ تمہیں تیزی سے لے جایا جا رہا ہے۔ تم لوگوں سے دولت میں ہرگز نہیں بڑھ سکتے، تم ان سے اخلاق میں آگے بڑھ جاؤ۔ عقل سے کام لے اور آگاہ لے کہ سب سے پہلے دل کو ناپاکی کی غلاظت سے صاف کر۔ فرشتوں کی طرح اللہ تعالیٰ کی تسبیح کو اپنی غذا بنا لو، تاکہ تم فرشتوں کی طرح سے نجات پا جاؤ۔ دنیا کو ایسے مکان کی طرح سمجھو کہ جس میں تھوڑی دیر کے لیے اترے ہو اور پھر یہاں سے روانہ ہو جاؤ گے، یا پھر اس دولت کی طرح فرض کرو جس کو تم نے خواب میں دیکھا اور خوش ہو گئے ہو، اور پھر جب نیند سے اٹھے تو اپنے ہاتھوں کو خالی دیکھا۔ جب آپ تنہا ہو تب آپ اپنی سوچوں کی نگرانی کا کام کرو، جب آپ لوگوں کے ساتھ ہو تب آپ اپنے مزاج کی نگرانی کرو۔ مجرم جب اپنا جرم قبول کر لیتا ہے تو سب سے بڑی عدالت کا غصہ فکر میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، غریبوں کی خدمت اور دین کی تبلیغ کبھی کبھی اور کہیں کہیں جمع ہوتے ہیں، اور جہاں بھی جمع ہو جاتے ہیں برکت ہو جاتے ہیں۔ ریاکاری کرنے والا، دکھاوا کرنے والا، اس کی زبان میٹھی ہوتی ہے لیکن اس کے دل کی گہرائیوں میں بیماری پائی جاتی ہے۔ علم دین وہ ہے کہ جو دنیا کی طرف سے ہٹائے اور دین کی طرف لگا دے۔ حلال اور حرام کی وہ بات جو تم ایک سچے بولنے والے مومن سے حاصل کرتے ہو، پوری دنیا اور اس میں موجود سونے اور چاندی سے بہتر ہے۔ انسان کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند چیز یہ ہے کہ وہ دوسروں کے عیب کی تلاش میں نہ رہے، بلکہ اپنے عیب دور کرنے میں لگ جائے۔ نفس کا غلام ہر کوئی ہے اور رب کا غلام کوئی کوئی ہے۔ ہر وہ محبت جس میں لالچ ہو، اس کا آخر مایوسی ہوتا ہے۔ جب کوئی شخص دن میں 5 مرتبہ اپنے محبوب سے دل بھر کر ملاقات کرنا شروع کر دیتا ہے تو دنیا دیکھتی ہے کہ وہ سکون اور اطمینان کا چلتا پھرتا مفہوم بن جاتا ہے۔ پیاس اگر شدت بھی پکڑ لے تو بھی زہریلا پانی نہیں پیا جا سکتا۔ زندگی گزارنے کے لیے چیزوں اور لوگوں کو برداشت کرنے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اس کو اپنا لو یا اپنی ذات کا حصہ بنا لو۔ اچھے اور عقل مند لوگوں کے ساتھ رہیں تو حقیقت خواب میں بھی رہنمائی ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ امیروں نے غریبوں کے لیے خدا کے سوا کچھ نہیں چھوڑا۔ فقیر کی بھوک صرف اس کی جان کھا لیتی ہے، جبکہ سلطان کی بھوک ملک اور ملت کھا جاتی ہے۔ گرنے کے خوف سے بے فکر ہو کر چلتا رہا، کیونکہ میرے پاس ایسا دوست ہے۔ میں جب بھی لڑکھڑایا اس نے میری کلائی نہ چھوڑی۔ حقیقت کی خاصیت صبر ہے۔ بحث کے دوران جب کسی کا راز فاش ہونے کا ڈر ہو تو اپنی ہار مان لو۔ بحث میں پھر کبھی جیت جاؤ گے مگر راز امانت ہوتا ہے۔ انسان خام ہو جاتے ہیں، زندگی کی الجھنوں کو سلجھاتے۔ انسان چاہتا ہے کہ اس کے تمام سوالوں کے جواب مل جائیں اور اختتام خوش کر دینے والا ہو۔ جانے کس وقت پوچھ کر نہ ہو، اپنا سامان مختصر رکھو۔ حقیقت خرافات میں کھو گئی، یہ امت روایات میں کھو گئی۔ سکون چاہتے ہو تو مکانوں پر نہیں، انسانوں پر خرچ کرو۔ حاضر و ناظر و نور اور بشر اور غیب کو چھوڑ، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں۔ اے دل، یہ جو ظاہر کی آنکھ ہے
इससे अल्लाह के जमाल का दीदार नहीं हो सकता। अगर तू दिल की आँख खोल कर देखे तो फिर तुझे पता चले कि क्या होता है। ए दिल, महबूब के जमाल को हकीकत की आँख से देख, क्योंकि दुनिया की हर चीज़ में उसी का जलवा दिख रहा है। मैंने उससे कहा कि इस जहां में राज़ हकीकत इससे जाकर कहूँ, मेरा कोई महरम नहीं है। तो वो कहने लगा कि जाकर दरो दीवार से कह दे, एक ऐसा भी मकाम आता है गम में यारो, आदमी सब्र करे गर तो वली हो जाए। अल्लाह वालों के लिए सबसे बड़ा गुनाह ये है कि किसी के खिलाफ नफरत रखना, जिस ख्याल में आपको फ़ायदे और नुकसान की तमीज़ न रह जाए, वो ख्याल इश्क का है। कामिल ज़ात सिर्फ अल्लाह की है, हम तो सिर्फ इस रास्ते के मुसाफिर हैं। जिस चीज़ को भी पैदा किया गया है वो ज़रूर एक दिन ख़त्म हो जाएगी। रास्ते चलते हैं लेकिन सब एक तरफ ही ले जाते हैं। बंदे अलग अलग लिबास में लिपटे हुए हैं लेकिन सब एक के पास जाते हैं। इस रास्ते पर ऐसे नहीं चलना जिस तरह तुम बगैर चिराग के चलते हो। अगर शरीयत आपका एक बाजू है तो सच को दूसरा होने दो। अगर इनमें से एक लापता है तो आप उड़ नहीं सकते। अगर मिट्टी गीली हो जाए तो क्या वो कीचड़ में बदल जाएगी? जब पत्थर रेजा रेजा हो जाए तो क्या वो मिट्टी में नहीं मिल जाता? लेकिन पहले आपको उसे कुचलने की ज़रूरत है, उसे रेजा रेजा करने की ज़रूरत है। आपको क्या लगता है कि जब दिल पत्थर का हो जाए तो उसके साथ क्या करना चाहिए? सच के रास्ते पर चलते हुए किसी की खिदमत नहीं लेनी चाहिए, बल्कि खुद दूसरों की मदद करनी चाहिए। जो शख्स अपनी खिदमत करता है वो कुछ नहीं पाता। हर शर्फ और काबिलियत खिदमत के बदले मिलता है। मुकद्दर से सर टकराने वालों की नसीब को हमेशा गहरी चोट लगती है। दिल चीरे बगैर कैसे मालूम होगा कि इसमें दीन है या नहीं? यहाँ तक कि तुमने बरसा बरस किसी को सजदे करते देखा, तब भी तुम्हें कैसे मालूम हो सकता है कि वो काफिर है या मोमिन? शायद वो किसी और ही वजह से इबादतों में लगा हुआ हो। अगर तुम एक अक्लमंद शख्स हो तो उन चीज़ों पर गौर करो जो कभी नहीं ख़त्म होने वाली हैं, और ख़त्म हो जाने वाली सूरतों और नगीनों को छोड़ दो। मरते दम तक ये मत कहो कि मैं कामिल हूँ। कामिल सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। हम तो सिर्फ सच के रास्ते के मुसाफिर हैं। गुनाहों से भरे सैकड़ों आलमों को सिर्फ एक तौबा ख़त्म कर सकती है। जब नरमी और अच्छाई की मौजें दरिया में नज़र आती हैं, तौबा तमाम मर्द और जन के गुनाहों को मिटा देती है। वो आशिक जिनका दिल आग में मौजूद एक गुलाब के इश्क में गिरफ्तार होकर फ़ोन में डूब गया है, क्या उसके लिए हकीकी मोहब्बत यानी अल्लाह की पनाह में आने के अलावा कोई चारा है? देखो, सुकून एक नतीजा है जो काम करने के बाद हासिल होता है। वो काम जिनका अल्लाह ने तुम्हें हुक्म दिया, वो काम जिनको करने का तुमने खुद से वादा किया है, वो काम जो तुम्हारे अपनों की तुम पर जिम्मेदारी के तौर पर लाजिम हुए हैं। पहले ये काम करो, फिर तुम्हें इन कामों का नतीजा मिलेगा, यानी सुकून। आपका होना, आपका वजूद रश करने के काबिल बन जाता है जब लोगों की खुशियाँ आपके वजूद से जुड़ जाती हैं। जिद ना किया करो कि मैं ही सही हूँ, बाकी समझाने वाले सब गलत हैं। अगर ऐसा होता तो तुम बार बार एक ही जगह ठोकर क्यों खाते? अल्लाह को अपने नेक बंदे बहुत पसंद हैं, लेकिन उसे वो गुनाहगार बंदे भी पसंद हैं जो गलती हो जाने पर अपनी गलती का एतराफ़ करते हैं और कहते हैं, ऐ मौला, हमने गलती कर दी, हमें माफ़ फरमा। उन बंदों को अल्लाह की बारगाह में बहुत पसंद फरमाया जाता है जो अल्लाह पर भरोसा रखते हैं, फिर चाहे हालात जैसी भी हों। मोहब्बत का बदला मोहब्बत है, और हर मोहब्बत करने वाला बदले में मोहब्बत ही चाहता है। उसे आपके एहसान और मेहरबानी से कोई वास्ता नहीं। मोहब्बत कभी ख़त्म नहीं होती, सिर्फ बढ़ती है।
सही लोगों और चीज़ों की हो तो सुकून बनकर, गलत लोगों और चीज़ों की हो तो जुनून बनकर। खुदा से मिलने के बहुत से रास्ते हैं, और वो रास्ता जिसमें सच्ची तड़प और इखलास के साथ चला जाए, वो रास्ता अल्लाह ही तक ले जाएगा। इन राहों पर भी चलकर देखो, ढूंढो इन रास्तों को, सिर्फ सजदों को ही काफ़ी मत समझो। कभी तो कारोबार करना छोड़ो, हर काम में बस फ़ायदा तलाश करते हो, ये भी कोई तलाश है? करना है तो वो नूर तलाश करो जो तुम्हारी ज़ात में मौजूद है। अल्लाह ताला ने जिन लोगों को तुम्हारी ज़िंदगी से निकाल दिया है, उनकी फ़िक्र ना करो। अल्लाह वो सब जानता है जो तुम नहीं जानते। अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहना सीखो, बेहतर नहीं बेहतरीन मिलेगा। जो मकाम शिकवे का होता है वही मकाम शुक्र का भी होता है, लेकिन हम इस मकाम पर शिकवा जल्दी और शुक्र देर से अदा करते हैं। हर बात में खैर ढूंढा करें और अल्लाह का शुक्र करने की आदत डाल लें। अल्लाह के कामों में आप दखल नहीं दे सकते, क्योंकि अल्लाह सबसे ज़्यादा ताकतवर है। वो जो करता है और फरमाता है वही ठीक और बेहतरीन होता है। अगर आप उसकी तहकीक अपनी इंसानी अक्ल से करेंगे तो ये आपकी बस का रोग नहीं है। अगर आप दुनिया से तवज्जो हटाकर दीन की तरफ लगा दें तो आप दीनदार हो गए। बस ये याद रहे कि वो आपको आपकी आँख से देख रहा है। हराम चीज़ों और हराम कामों से हमेशा बचते रहो, तुम्हारी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। यहाँ जो कुछ है वो यही रहेगा, लेकिन यहाँ की चीज़ों को अपना कहने वाला यहाँ नहीं रहेगा। इस उम्मत के लिए मेहरबानी है, इसको तकलीफ़ आती है, अजाब नहीं। अल्लाह से मोहब्बत करने वाले हर इंसान से मोहब्बत करते हैं। निशान यही है ज़माने में ज़िंदा कौमों का कि सुबह व शाम बदलती हैं उनकी तकदीरें। जिस सुकून और आराम से हमारे जिस्म में रूह दाखिल हुई थी, इसी तरह हमारी रूह को मौत के वक्त कलीमा पढ़ते हुए सुकून के साथ आज़ाद फरमा। अपनी तकलीफ़ का लोगों के साथ जिक्र ना करना, कि आपका अपनी ज़ात पर बड़ा एहसान होगा। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ये ख्याल रहे कि तुम्हें पाला जा रहा है और मैं पालने वाला हूँ। कहीं ये ना समझ लेना कि तुम पालने वाले हो। ये ना कहना कि मेरे बाद मेरे घर वालों का क्या होगा, मेरे बच्चों का क्या होगा। छिन जाने के बाद जिस मकाम की तलाश दोबारा शुरू हो जाए, वही मकाम इंसान की जन्नत है। सब्र हर कामयाबी की कुंजी है, तो फिर तुम जल्दबाजी में क्यों हो। खामोशी सबसे बड़ा फ़कीर है, इसका खुतबा बहरे को भी सुनाई देता है। एक तमन्ना ये थी कि हो मुकम्मल हर एक तमन्ना, अब तमन्ना ये है कि कोई तमन्ना ना रहे। हालात को अपने ताबे रखने की हर मुमकिन कोशिश करें, लेकिन अगर ऐसा ना हो सके तो फिर हालात के ताबे हो जाए। मुमकिन है वहीं से कुछ बेहतरी मिल सके। कमज़ोर पर जोर करना शराफत नहीं है, क्योंकि जो परिंदा चूड़ी से दाना छीने वो कमीना होता है। दूसरों के हाल पर गौर बनने से नसीहत हासिल होती है। इल्म बगैर अमल के बेकार सा है, और अमल बगैर इल्म के बीमार सा। तुम अपने परवरदिगार को आजिज़ी के साथ चुपके चुपके पुकारा करो, बेशक वो हद से गुजरने वालों को पसंद नहीं करता। हर अमल किसी उसूल की वजाहत है। सब कुछ आपका है अगर आप सबके हैं। कहानी का लंबा होना उसकी खुसूसियत नहीं होती, बल्कि असल खुसूसियत तो ये है कि वो कितनी तवील अरसे तक ज़ौक़ और शौक़ में सुनी और पढ़ी जाती है। उम्मीद ने मौत को कितना नज़दीक कर दिया है। उम्मीदों से दिल नहीं लगाना चाहिए। जाहिल की नाफरमानी करो, महफूज और सलामत रहोगे। खूबसूरत नीयत इंसान के अंदर की खूबसूरती है। मौत का सच्चा होना उम्मीद के झूठे होने को ज़ाहिर करता है।
ہر چیز سے آدمی سیر ہو جاتا ہے اور اکتا جاتا ہے سوائے زندگی کے۔ مال و دولت تباہی کے کنارے پر ہوتے ہیں۔ جس چیز کے ذریعے جلد سزا اور مصیبت آتی ہیں وہ سرکشی اور اللہ کی نعمتوں کی ناشکری ہے۔ دنیا مصیبتوں سے بھری ہوئی ہے اور اس کا آنے والا ہر دن درد اور غم سے بھرا ہوا ہے۔ تم شیطان کے مقابلے میں جنگ کے لیے صف بناؤ اور اس کی مخالفت کے ذریعے اس پر غلبہ پاؤ، تاکہ تمہارے نفس پاک اور خدا کے نزدیک تمہارے درجات بلند ہو جائیں۔ بہت سے لوگ اس وجہ سے دنیا کی لالچ کرتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ ان کی غلطیوں سے درگزر فرماتا ہے۔ اپنی باتوں کو کم کرو، ملامت سے محفوظ رہو گے۔ ہر نا امید ہونے والا مایوس ہے، ہر جاہل اور نہ جاننے والا فتنوں میں گھرا ہوا ہے۔ وہ دل نصیحت سے فائدہ اٹھانے والا نہیں جو شہوتوں میں الجھا ہوا ہے۔ بہت سے دور رہنے والے ایسے ہوتے ہیں جو قریب سے قریب تر ہیں، اور بہت سے قریب والے دور والوں سے زیادہ دور تر ہوتے ہیں۔ لالچی انسان کسی چیز کو کافی نہیں سمجھتا۔ جو موت کو ہمیشہ یاد رکھتا ہے وہ نیک کاموں میں جلدی کرتا ہے۔ دن کو بھی زم لگ جاتا ہے اور یہ زم موت کو بھلا دینے کی وجہ سے لگتا ہے۔ جب بندہ جھوٹ بولتا ہے تو اس سے اس قدر بدبو آتی ہے کہ فرشتہ اس سے 1 میل کے فاصلے تک ہٹ جاتا ہے۔ جو شخص زیادہ ہنسی مذاق میں لگا رہتا ہے اس کی بےہودگی بڑھ جاتی ہے۔ جب تو کسی سے احسان کرے تو اس کو چھپا کر رکھ، اور جب تیرے ساتھ کوئی احسان کرے تو اس کو ظاہر کر دے۔ خزاں کے گرتے پتے حقیر نہیں ہوتے، انہی پتوں کے گرنے سے بہار آتی ہے۔ نماز حقیقت انہی کی ہے قائم جو محبوب کی ہر ادا دیکھتے ہیں۔ دور ہی سے نہیں محبوب سے ملاقات، آنکھ والوں کے لیے وہ ہر در و دیوار ہوئے ہیں۔ بیمار روح کا علاج اللہ والوں کی صحبت ہے۔ وہ شخص بد نصیب ہے جسے اللہ سے دعا مانگنے کا وقت بھی نہ ملے۔ انسان عقل کی مخلوق نہیں، عشق کی مخلوق ہے۔ عشق الہی تک پہنچنے کا بہترین راستہ آنکھیں بند کرنے کے بعد ملتا ہے۔ نیکی کا زمانہ ہو یا نہ ہو، لیکن زمانے کو نیکی کی ضرورت ہمیشہ رہتی ہے۔ ہر عبادت کا پتہ نہیں لگتا کہ وہ قبول ہوئی یا نہیں، پر درود شریف ایسی عبادت ہے جو ادا ہوتے ہی قبول ہو جاتی ہے۔ نیچے گر جانا ایک حادثہ ہے، نیچے پڑے رہنا ایک مرضی ہے۔ جو شخص اپنے دشمن کے قریب رہتا ہے اس کا جسم غم سے کھل کر لاور ہو جاتا ہے۔ علم حاصل کرے یہ ضروری ہے، لیکن علم سے کچھ حاصل کرے یہ بہت ضروری ہے۔ سب سے خطرناک دشمن وہ ہیں جو دوست بن کر آئے۔ ناگوار رویوں اور تکلیف دہ لوگوں کو اگر نظر انداز نہ کیا جائے تو اپنا ہی راستہ مشکل ہو جاتا ہے۔ اللہ والوں کا ظرف ہے کہ تکلیف کا ذکر کسی سے نہ کرنا اور تکلیف میں بس سجدے کرنا۔ دنیا کی آخری حد تک بھاگ کر دیکھ، آخر پکڑ میں تو اللہ ہی کی آنا ہے۔ زبان انسان کے اچھی یا بری شخصیت کے راز کو اگل دیتی ہے۔ سماعت اچھی ہو تو خاموشی آواز سے زیادہ سنائی دیتی ہے۔ ہم دماغ کی سنتے کب ہیں؟ ہمارے لیے سب سے زیادہ معتبر گواہی دل ہی کی ہوتی ہے۔ فکریں وہاں پیدا ہوتی ہیں جب اللہ کی یاد میں کمی ہو جاتی ہے۔ جہاں اللہ کی یاد زیادہ ہو وہاں فکریں زیادہ دیر تک ٹک نہیں سکتی۔ اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے سب سے مؤثر طریقوں میں سے ایک طریقہ زیادہ تر اچھے انداز میں سوچنا ہے۔ خاموشی ہر مصیبت کا علاج ہے،
لیکن ظلم کے خلاف آواز اٹھانا بہترین عمل ہے۔ راستے کی دشواریاں منزل کے قیمتی ہونے کی نشانی ہوتی ہیں۔ رزق سخاوت میں چھپا ہوا ہے، لوگ اس کو محنت میں تلاش کرتے ہیں۔ ایمان کی حقیقت یہ ہے کہ تمہاری گفتگو تمہارے علم سے زیادہ نہ ہو، اور جتنا تم جانتے ہو اس سے زیادہ بات نہیں کرو۔ 2 دفعہ پوچھنا ایک غلط راستہ اختیار کرنے سے بہتر ہے۔ کچھ لوگ خالی پن کے ساتھ رخصت ہو جاتے ہیں، کچھ لوگ ہمیں اپنے ساتھ ہی لے جاتے ہیں۔ موت صرف نبض روکنے سے نہیں آتی، انتظار موت ہے، بوریت موت ہے، مایوسی موت ہے، اور نامعلوم مستقبل کی تاریکی موت ہے۔ بے وقوف کے سامنے خاموشی ہی اس کا جواب ہے۔ اس سے منہ پھیرنا اس کی سزا ہے، اور اس سے دور رہنا ثواب ہے۔ اس دنیا میں جتنا اہم تمہارا عمل ہے، اس سے کہیں زیادہ اہم تمہارے سوچنے کا انداز ہے۔ کیا غلط ہو سکتا ہے، اس سے ڈرنا چھوڑیں، اور جو صحیح ہو سکتا ہے اس کے بارے میں مثبت ہونا شروع کریں۔ جب آپ غلطی پر ہو تو غلطی تسلیم کر لیا کریں، اور جب آپ درست ہو تو خاموشی اختیار کر لیا کریں۔ دوسروں کی زندگی آسان کریں، آپ کی آخرت سنور جائے گی۔ عظیم روحوں کو ہمیشہ معمولی سوچ والے لوگوں کی شدید مخالفت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کامیاب انسان بننے کی کوشش نہ کرے، بلکہ اصولوں کے پابند شخص بننے کی کوشش کرے۔ خدا کی بنائے گئے حدوں کو توڑ کر خدا سے ہی بے سکونی کا شکوہ کیوں کرتے ہو؟ کتنا دشوار ہے فطرت کا بدلنا یوسف۔ لوگ کعبہ گئے اور دل سے بلائے نہ گئے۔ ہم نے محبت و رحمت ہو اور خوشیوں کی گنتی چھوڑ دی، اب ہم صرف دکھ، درد اور دولت کو گنتے ہیں۔ یقین بھی دولت دوا دینے والے، خوف، مایوسی، شک اور بے یقینی کی دلدل میں پھنس جاتے ہیں۔ کبھی غور کریں، چلے کہاں سے تھے اور پہنچ کہاں گئے، اور پھر اللہ کا شکر ادا کریں۔ خدا تمہیں پہچان لیتا ہے، چاہے تم کوئی بھی پردہ اور ہو۔ جو تم نہیں کہتے وہ اسے بھی سنتا ہے۔ عشق وہ ساتویں حص ہے جسے وہ عطا ہو، اسے خوشبو سنائی دے، رنگ دکھائی دے۔ حقیقی کامیابی لگاتار محنت کا کام ہے۔ رب کی چاہت رکھنے والے کو چاہیے کہ دن رات ہر وقت، ہر لمحہ نفس کی مخالفت کرے، اور کسی بھی وقت نفس سے غافل نہ رہے، کیونکہ نفس ناشکرا اور کافر ہے۔ عاشق کو ایسی تنہائی مطلوب ہے کہ اس کی آہ ہو آسمان کی سوا اور کوئی سننے والا نہ ہو۔ جسے دنیا بھا گئی وہ آرزو میں رو رہا ہے، اور جو آخرت کی خوف میں مبتلا ہے وہ بھی رو رہا ہے۔ علم انسان کی تیسری آنکھ ہے، لفظ واپس پلٹ نہیں سکتے۔ کتنا مشکل ہے گفتگو کرنا۔ حسن ایک دلربا حکومت ہے، عشق ایک قدرتی غلامی ہے۔ رب کی محبت وہ سمندر ہے جس کی کوئی حد نہیں، تیرنا چھوڑ دو گے تو ڈوب جاؤ گے۔ فانی دنیا، عارضی وسیلہ، سب خدا کا، کچھ نہیں میرا۔ انسانوں کا مرنا بھی الہی کے وجود کی دلیل ہے۔ سستی دنیا میں وقت کو کھونا اور آخرت میں حسرت کی وجہ ہے۔ کسی کے آنسوؤں کے تھمنے کی وجہ بن جانا اللہ کی نعمت ہے۔ جسے اپنے ہی چاہنے والے کی خبر نہ ہو وہ کوئی ہمدردی کا دعوے دار تو ہو سکتا ہے، لیکن رب نہیں ہو سکتا۔ جاہل وہ ہے جو اپنے بارے میں نہیں جانتا۔ رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہا فرماتی ہے، مجھے رحمان کی دوستی سے فرصت نہیں ملتی کہ شیطان سے دشمنی کروں۔ دل کو قابو میں رکھنا اور اختیار پر ناجائز خواہشات سے بچنا
اصل مردانگی ہے۔ اللہ کی عطا کبھی ختم نہیں ہونے والی، مانگنا بندے کا کام ہے۔ دوسرے بھائیوں کے غم میں برابر کے شریک رہو اور ان کا غم دیکھ کر خوش مت ہو۔ وہ جس کا ملنا ناممکن ہے وہ مل جائے تو کیسا ہو۔ دل کی صفائی چاہتے ہو تو اپنی آنکھوں کو دنیا سے بند کر لو، زبان کو قابو میں رکھو، کیونکہ بے احتیاطی سے نکل جانے والی بات واپس نہیں آتی۔